नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूँ इंटरनेशनल रॉयल पाम में सीनियर कानूनदान एम शहजाद खान साहब से मैं जायचों की बात करूँगा। मैं आज उस शख्स की बात करने जा रहा हूँ जिस शख्स ने पूरी कौम की आंखें खोलने के लिए अपनी आंखों की कुर्बानी या अपनी आंख की कुर्बानी देने के लिए तैयार बैठा है। और वो शख्स जो चाहता है पूरी कौम को शऊर आ जाए, पूरी कौम आंखें खोल ले, लेकिन उसकी अपनी आंख ज़ाया होने का अंदेशा है। 85% बीनाई जा चुकी है, 100% तक गई थी। पिम्स के डॉक्टर ने इलाज किया तो 15% वापस आई है। मैं बात करूंगा जो रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा हुई, जो 2 मरीख के मालिक इमरान खान, जो सबक वज़ीर आज़म, सबक कप्तान और ऐसी एक पर्सनैलिटी जिन्होंने एक दफ़ा भी नहीं कहा कि मेरा इलाज करवाया जाए। अब 2 साल से ऊपर का टाइम हो गया है, 900-950 दिन हो गए हैं और उन्होंने एक बार भी नहीं कहा, कोई शिकायत नहीं की। लेकिन अब जब सलमान सफदर की रिपोर्ट आई है तो काफ़ी सारी चीज़ें इसमें निकली हैं। अभी मज़ीद 16 तक क्या क्या होगा और रिपोर्ट जब सुप्रीम कोर्ट जाएगी, मेडिकल बोर्ड बैठेगा, जायचों की रोशनी से जानने की कोशिश करेंगे। हम शहजाद खान साहब, अस्सलाम खान साहब, कैसे हो? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदली वल एहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। जी खान साहब, इमरान खान, अब उनकी जो रिपोर्ट आई है काफ़ी सारी उसमें चीज़ें आई हैं सामने, जिसमें उनकी बिनाई कम हो गई। वो किस तरह उठते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, एक्सरसाइज के लिए क्या है, कुर्सी अनकंफर्टेबल है, खजूरें, दलिया, काफ़ी नाश्ता होता है उनका। और इसके बावजूद उन्होंने कहा जी दांत का भी मसला है 2 साल से और डॉक्टर को चेक नहीं कराया गया, मेडिकल बोर्ड नहीं बनाया गया। सर, जायचा और आपको तमाम सारे हालात क्या बता रहे हैं? बिस्मिल्लाह। देखें, बात यह है बेटा कि मैंने पहले भी कहा था 2-3 साल रेगुलरली खान साहब का जब भी कोई प्रॉब्लम आएगा वो दांतों का, आँख, नाक, गले का भी हो सकता है, सर का भी पहले आया था, कान का भी हो सकता है। ये सारा जो फर्स्ट चाकरा जो होता है इसके हवाले से बात करता रहा हूँ। ये सारे मामलात ना 5 दिसंबर 2026 तक रहेंगे, क्योंकि राहु और केतु का ट्रांजिट जो है ना वो 5 दिसंबर को होना है। और ये बीमारी आँख वाली बढ़ सकती है, कोई और भी आ सकती है बीमारी, लेकिन वो आएगी, फिर गले का मसला आ सकता है, कोई कान का आ जाए, कुछ भी, फिर कोई दिमागी मसला आ जाए, ऐसा ये चीज़ें हो सकती हैं। क्योंकि एक शख्स कैदो बंद की सौबतें बर्दाश्त कर रहा है, उसको आपने दलिए भी लगाया हुआ है। अब बाबूजी भी थे अंदर, उनको तो मेरे ख्याल से, मेरे याद पड़ता है, शायद गलती ना करूँ, वो उनको पाए खाने का भी दिल करता था। ठीक है, खान साहब की तो यहाँ पे दलिए की बात आ रहा है, यहाँ पे जिक्र के कुछ कि जी गोश्त और चीज़ें हैं वो अपने खर्चे पे कर रहे हैं, 2-2 दिन का मेन्यू बात बना हुआ ये है। है कि बाबूजी अंदर थे तो शहबाज शरीफ साहब भी कहते थे, हमदा शहबाज भी कहते थे, परवेज़ रशीद भी कहते थे, एहसन इकबाल भी कहते थे, ख्वाजा साद रफ़ीक भी कहते, ख्वाजा आसफ भी कहते थे, कोई रहम करो, कोई इंसानियत के निकालो, उनकी बीमारी बड़ी शदीद, उनका ये, उनका वो। ठीक है, लेकिन यहाँ किसी ने, यहाँ पे जी भी मामला है। लेकिन ये बात बता दूँ, ये इमरान खान साहब मशरिक़ का सूरज है, मशरिक़ की आँख है, ये ज़हन में रखना। और एक बात ये बताता चलूँ, मैंने एक बात की हुई है कि खान साहब मजबूत हो रहे हैं 14 जनवरी के बाद से, क्योंकि उनके 10th हाउस में वो, मैंने सूरज की भी बात की, मरकरी, वीनस की भी की, और ये सारी चीज़ें, मार्स की भी की, ये सारी चीज़ें 19 जून को भी आपको वहाँ पे पावरफुल दिखाई देंगी। आइंदा आने वाला टाइम जो है, जो मैं समझ रहा हूँ अकॉर्डिंग टू स्टार्स भी, नॉलेज ऑफ जफ़र के हवाले से भी, कि हुकूमत को मैंने ये भी कहा था ना, ये पस्ती भी दिखाई देगी। देखो, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। ताकत का बेदरीक इख्तियार इस्तेमाल करना, इंसान खुद ही फंस जाता है। हुकूमत गई है फंस, कैसे फंस गई? इमरान खान साहब की आंख का मामला आ गया, अगर हुकूमत इसको दबाती है इस मामले को, खान साहब की आंख और ख़राब हो, बाहर तो आएगी ना बात। अगर हुकूमत इस बात को नहीं दबाती, अवाम तक जाती, अवाम
نے تو چھتر ہی بڑے کھائے ہوئے. وہ تو عوام تو غلط ہو جاتی ہے نا کہ جی آپ نے یہ کیا, باہر آئے دفعہ 144 اندر پرچے پرچے. اب حکومت گئی ہے پھنس کیونکہ اب خان کی آنکھ کا معاملہ. یہ آنکھ وہ ہے جس سے آپ دنیا دیکھتے ہیں. کوئی شک نہیں. آنکھ نہ ہو جسم کی, اگر بازو نہ ہو چل جاتا کام, ٹانگ نہ ہو چل جاتا کام, نک نہ ہوئے, کن نہ ہوئے, دند نہ ہو, کام چل جاتا ہے. آنکھ نہ ہو کام نہیں چلتا. اور ڈاکٹر میں یہ ہوتا ہے کبھی بھی 2 آنکھوں کا پرابلم, کبھی وہ دونوں آنکھوں کو نہیں چھیڑتا, وہ ایک کا علاج کرتا ہے تاکہ دوسری ہو. جب وہ مکمل ٹھیک ہو تو دوسری. خدا نہ خاصا دوسری آنکھ میں مسئلہ گیا پھر. ابھی تو اسی آنکھ کا معاملہ ہے بڑا, ان کے عذاب پڑ گیا. ابھی تو سلمان صفدر صاحب 85% بات کر رہے ہیں, لیکن جو میں بتاتا ہوں آپ کو, میں قانون دان بھی ہوں. چیف جسٹس آف پاکستان نے آرڈر کر دیا کہ 16 فروری تک خان صاحب کی بات ہے کہ خان صاحب کی آنکھ دکھائی جائے, ڈاکٹرز بیٹھیں, خان صاحب کا اپنا ذاتی ڈاکٹر بھی ہوگا. کیا ہوگا؟ اب یہ نہیں کرتی حکومت, کنٹمپٹ آف کورٹ لگ جائے گی, توہین عدالت لگ جائے گی. پھنس گئی حکومت, بڑی بری پھنسی ہے. اب پوری قوم کی نظریں, حکومت کی بھی نظریں, اوورسیز پاکستان کی نظریں, پوری دنیا کے لیڈران کی نظریں ڈاکٹری رپورٹ پہ چلی گئی. بالکل ٹھیک. اب آ گیا معاملہ کہ اگر ڈاکٹری رپورٹ میں خان صاحب کی واقعی آنکھ جو ہے ڈیمیج ہو گئی ہے 85%, تو پرچہ ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ کس پہ ہوتا ہے؟ سپرنٹینڈنٹ, جیل سپرنٹینڈنٹ اور متعلقہ لوگ جو متعلقہ ہیں, کوئی بھی ہے, ان پہ پرچہ ہوتا ہے. اب ڈاکٹر, اب حکومت بڑھ گئی, کیا کام ہو گیا؟ اب ہونا کیا ہے؟ اب ڈاکٹر بھی پھنس گئے. ہونا کیا ہے؟ نالج آف جفر سے بتا رہا ہوں. اب اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں آنریبل جسٹس صاحب نے خان صاحب کے بھی ڈاکٹر کو کہہ دیا رپورٹ بننی. ٹھیک ہے. تو ادھر تو یہ پھنس گئے. کون حکومت گئی پھنس. ہونا کیا ہے؟ نالج آف جفر کا کہہ رہا, رپورٹ گول مول آئے گی. اس میں 85 کے بجائے 50% کر دیں گے. گول مول آئے گی. ٹھیک ہے, آنکھ میں مسئلے آ گئے لیکن یہ ٹھیک ہو جائے گی, یہ ٹھیک ہو سکتی ہے. یہ نہیں کہیں گے کہ ڈیمیج ہو گئی ہے, جی یہ علاج ہوگا تو یہ ٹھیک ہو سکتی ہے. پرچے سے بجا جائیں گے ڈاکٹرز. کسے پرچے تو خیر کیا ہونے, اچھا نہیں, اگر پرچہ ہوگا تو کون کروائے گا؟ علیمہ باجی کروائیں گی. کون کروائیں گی؟ علیمہ باجی. باجیاں کروا سکتی ہیں, خان کے بیٹے کروا سکتے ہیں. سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ بھی آرڈر دیا ہے کہ خان کے بچے قاسم بھی اپنے والد سے ان کی ٹیلی فون پہ بات کرواؤ. ہاں جی. مضبوط ہو رہا نا خان. اب آئے گی رپورٹ گول مول. اب اس کے بعد کیا ہوگا کہ خان صاحب پھر اندر رہیں گے؟ نا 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 نا, حکومت گئی پھنس. حکومت کہے گی پی ٹی آئی کو اپنی سے ایکٹنگ, ہو تنو چلیں گے نہیں, اور تنوین کر دیں گے, اپنی انہیں لتائیں جو ہو گئی ہیں, ہل گئی ہیں, اور تنوین کر دیں گے, چلو بیٹھو مذاکرت کرو, جو ایسی کہنے کرو, نکالتے ہیں خان کو. کیونکہ حکومت کی کانپیں ٹانگ چکی ہیں. اب وہاں پہ مذاکرات میں محمود خان اچکزئی صاحب ہو سکتے ہیں, علامہ ناصر صاحب ہو سکتے ہیں, اور بھی مذاکرات, بیرسٹر گوہر صاحب ہو سکتے ہیں, وکلا حضرات ہو سکتے ہیں, اور ان مذاکرات میں یہ طے پا جائے گا خان صاحب کو بنی گالا بھیجا جا رہا ہے. کیونکہ ایک مینٹلی ظاہر ہے یار, 3 سال آپ نے رکھ دیا ہے ایک شخص کو, آزاد شخص کو, مشرق کے سورج کو کاٹے بابو جی نے اتنا, سارے باہر نکلے تھے, اللہ بھی یاد آ گئے, سب کچھ ہو گیا. اب نہیں یاد آ رہا کہ یہ بھی ظلم ہے انسانیت کے ساتھ, اب نہیں یاد آ رہا. تو خیر خان صاحب جانے والے ہیں بنی گالا, اور یہ رپورٹ آپ کو فیصلہ دے دے گی, اور اس کے ان کا علاج ضروری ہے. آنکھ ٹھیک ہے, علاج ضروری ہے, یہ میں نے آپ کو پیشن گوئی کر دی. بالکل جی, یہ علاج ضروری ہے. بنی گالا خان شفٹ ہوں گے, کب جائیں گے, اس پہ یقینی طور پہ آنے والی ویڈیو پہ ضرور بات کریں گے. عاطف مجید رمیش رضا خان صاحب کو فی الحال دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پائندہ باد.